बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत कैसे और कब हुई, और आपके किस हाथ को तन से जुदा किया गया और आपको कितने दिन प्यासा रखा गया। और इस वीडियो के आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद करने के बाद कितने दिन बाद बागियों ने दफन किया। इसलिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो एक खुदा तरस और गनी इंसान थे। अल्लाह ताला की राह में दौलत को दिल खोल कर खर्च करते थे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को गनी का लक़ब दिया था। आपका नाम उस्मान और लक़ब जुल्करनैन है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत अबू बकर सदीक की दावत पर इस्लाम कबूल किया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ये नसीहत फरमाई कि हर सूरत में इस्लाम की पैरवी करते रहना। दोस्तों, 35 हिजरी में बलवारियों ने आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर पर मुहासरा कर दिया। ये खिलाफत का आप पर आखिरी दौर था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की उम्र उस वक़्त तकरीबन 82 साल थी और ये तारीख का दर्दनाक बाब था कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो का पानी 40 दिन तक बंद रहा और 3 लोग 3 मुख्तलिफ शहरों से चले। ये लोग मिस्र से, कूफे से और बसरे से एक हज़ार आदमी साथ लेकर आ गए। और इस वक्त हजरत ज़ैद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आकर अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, इंसार दरवाजे पर खड़े मुंतजर हैं। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अगर वो जंग की इजाजत चाहते हैं तो उन्हें हरगज इजाजत नहीं। और उसी दौरान हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो से जंग की इजाजत मांगी तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, क्या तुम ये पसंद करते हो कि मेरे समेत तमाम दुनिया को कत्ल कर दिया जाए? तो उन्होंने अर्ज किया कि नहीं अमीरुल मोमिनीन। तो फिर उन लोगों ने मदीनातुल मुनव्वरा को घेर लिया और बलवारियों ने उस वक़्त ऐसे हालात पैदा कर दिए। उस वक़्त सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शहर मदीना से बाहर तशरीफ ले गए थे और अपने बेटों हज़रत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दरवाजे पर मुकर्रर किया था कि उनको ज़र्र ना पहुँचने देना। आपने इजाज़त तलब करनी चाहिए कि आप इन बलवारियों से निपटने का हमें इजाज़तनामा मरामत करें। ये 18 जुल्हज का वाक़या है। इस वक़्त बैत से लोग हज पर जा चुके थे। जब आपकी शहादत हुई तो आपने इन सब से कहा कि नहीं, मैं ऐसी इजाज़त नहीं दूंगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरम शहर मदीना लोगों के खून से लारेज हो। मैं इसको गवारा नहीं करता। दोस्तों, आप इतने रहम दिल थे कि इसका पानी भी बंद था और चारों तरफ से घेरा भी हुआ था, मगर फिर भी आपने इजाज़त न दी। बल्कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के गुलामों ने जब तलवारें उठा ली तो आपने फरमाया कि मेरा हुक्म है कि अपनी तलवारें जमीन पर रख दो, बल्कि मैं तुम्हें पेशकश देता हूँ कि जो गुलाम नहीं लड़ेगा और मेरे से अहद करेगा तो मैं उसे आज़ाद कर दूंगा। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो भी तलवार साथ लिए हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो के दिफा में आए, लेकिन अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो को भी आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने रोक दिया कि एक दफा मालिक बिन उश्ता आपकी खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे कि हम आपकी दस्ते बरदारी के ख्वाह हैं, लिहाजा आप खिलाफत से दस्त बरदारी इख्तियार कर लीजिए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस जानसर सहाबी हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ये नहीं हो सकता, क्योंकि आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम्हें अल्लाह ताला एक कमीज पहुंचाएगा, मगर लोग उसको उतारने की कोशिश करेंगे, तुम उसको कभी ना उतारना। तो इस कमीज का मतलब खिलाफत की कमीज है और उनकी शहादत की खबर भी अल्लाह ताला के महबूब ने दी थी। तो अगर आप लोगों की बात मान लेते तो ये एक खिलौना बन जाना था और खिलाफत बाजीचा बन जानी थी। दोस्तों, वो तो चंद ही लोग थे, उन्हें इस कदर कुचल दिया जाता कि एक भी ना बाकी रहता। लेकिन उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो इसलिए नहीं चाहते थे कि एक ये मदीने की हुर्मत पामाल ना हो और दूसरा ये कि पूरे आलम इस्लाम को आग लगाने से बचा लिया जाए।
اس پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں خود مظلوم شہید کر دیا جاؤں، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ گوارا کیا۔ تو 18 ذوالحج تھا، جمعہ کا دن تھا، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزے سے تھے۔ عصر کا وقت تھا، آپ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے۔ حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن زبیر اور دیگر لوگ آپ کے دروازے پر پہرا دے رہے تھے، لیکن باغی پچھلے گھر سے دیوار پھلانگ کے آپ کے گھر میں داخل ہوئے اور تلوار سے وار کیا۔ اس وقت آپ کی زوجہ حضرت نائلہ بھی آپ کے پاس موجود تھی، تو اس وقت آپ کی زوجہ محترمہ آگے بڑھی اور ہاتھ سے روکنا چاہا، آپ کی انگلیاں بھی کٹ گئیں۔ پھر ان ظالموں نے دوسرا وار کیا، تو اس وار سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دایاں ہاتھ کٹ کر گر گیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے افسوس کیا اور ان ظالموں سے فرمایا کہ تم نے میرا وہ ہاتھ کاٹ دیا جس سے میں وحی کی کتابت کیا کرتا تھا۔ پھر اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر 9 وار کیے گئے اور آپ کو شہید کر دیا گیا، اور آپ کا خون قرآن مجید پر بھی گرایا گیا۔ دوستو، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مظلوم شہید کیا گیا، بھوکے اور پیاسے کو شہید کر دیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فتنوں کا ذکر کر رہے تھے کہ بہت فتنے فساد ہوں گے، تو ایک شخص نے چادر اوڑھی ہوئی تھی اور وہ مجلس کے قریب سے گزر رہا تھا جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ ارشاد فرما رہے تھے، تو آقا کریم نے اشارہ کر کے فرمایا کہ اس دن یہ شخص حق پر ہوگا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اٹھا اور جا کے دیکھا تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تو میں نے عثمان کے چہرے کو پکڑ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب کیا، تو میں نے کہا کہ یہ، تو آپ نے فوراً فرمایا کہ ہاں یہی، جب فتنے ہوں گے تو فرمایا کہ یہ حق پہ ہوگا۔ دوستو، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کی راہوں کے مسافر جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے شہید کہا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شہید ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: اے پہاڑ رک جا، تجھے پتہ نہیں، تو جانتا نہیں، تجھ پر اللہ کا ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور 2 شہید ہیں۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک جنازہ لایا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی گئی، حضور اس شخص کا جنازہ پڑھا دیجئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنازے کو پڑھنے سے انکار کر دیا۔ تو اس پر صحابیوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، یہ تو ماضی میں بھی کبھی ایسا نہیں ہوا، جب بھی کوئی جنازہ لایا جاتا تھا تو آپ جنازہ پڑھا دیتے تھے، اور آپ نے آج انکار کر دیا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شخص میرے عثمان سے بغض رکھتا تھا، اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اپنی رحمتوں سے محروم کر دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کا جنازہ ادا نہیں کیا تھا۔ دوستو، وہ کتنا بدبخت انسان ہے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض رکھتا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے محبوب نے اتنا خوبصورت ارشاد فرمایا کہ میں اس سے حیا کیوں نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، یعنی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ دوستو، جب حضرت عثمان غنی کی شہادت ہوئی تھی تو ان شر پسندوں نے 3 دن تک آپ کو دفن کرنے سے روکے رکھا۔ اس کے بعد مدینہ کے کچھ لوگوں نے، جن میں حکیم بن حشام اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے، حضرت علی کے پاس گئے اور کہا کہ آپ اس سلسلے میں مدد کریں کہ حضرت عثمان غنی کو دفنایا جا سکے۔ جب جنازے کو جنازگاہ کی طرف لے جایا جا رہا تھا تو اس وقت وہ لوگ راستے میں پتھر لے کر بیٹھے تھے۔ جیسے ہی جنازہ وہاں سے گزرا تو ان ظالموں نے پتھر مارنے شروع کر دیے۔ مدینہ میں ایک احاطہ تھا جہاں یہودیوں کو دفن کیا جاتا تھا، اور ان شر پسندوں نے آپ کو جنت البقیع میں دفن نہ ہونے دیا، اس لیے آپ کو اسی میدان میں دفن کرنے کا پروگرام بنایا گیا اور آپ کو رات کے پہر دفن کر دیا۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے، آمین۔